अस्सलाम नाज़रीन, आप देख रहे हैं बानो की नज़र और बानो की होती है जनाब हर खबर पे गहर नज़र। आज हम आपको बताएंगे कि जनाब पाकिस्तान ने क्या क्या जुगाड़ किए हैं, यानी कि अमेरिका और ईरान जंग रुकवाने के लिए पाकिस्तान जो जुगाड़ लगा रहा है उन जुगाड़ों के बारे में बताएंगे कि जनाब पाकिस्तान कहाँ कहाँ से असरअंदाज होने की कोशिश कर रहा है अमेरिका पे, उस बारे में थोड़ा बात करेंगे। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि जनाब जो मौलाना फजलुर रहमान साहब हैं उन्होंने जनाब वो बात कह दी जो कोई भी आलिम नहीं कह सका। ये बातें हैं क्या और उन्होंने ऐसी कौन सी बात की है जिसपे मैं ऐसा बोल रही हूँ, तो जनाब ये स्टोरी भी हम ही आपको बताएंगे। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि अलीमा खानम ने जनाब इमरान खान के चाहने वालों को जो है ना अंधे कुएं में डाल दिया है, और ये मैं क्यों कह रही हूँ, यानी उन्हें बहुत बड़ा धचका पड़ा है, तो इस बारे में भी थोड़ा बताएंगे। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि जो पाकिस्तान ईरान के साथ ठहरा है, पाकिस्तान यानी ईरान की हिमायत कर रहा है, तो उस बारे में जो है ना पाकिस्तान को कौन सा झटका पड़ने वाला है ये भी हम ही आपको बताएंगे, और कौन सा झटका पड़ा है जी अमेरिका की तरफ से ये भी हम ही आपको बताएंगे। लेकिन इन तमाम स्टोरीज की तरफ जाने से पहले मेरी आपसे वही रिक्वेस्ट है जो रोजाना ही मैं आपसे करती हूँ कि आपने ज्यादा कुछ नहीं करना, आपने सिर्फ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है, और हो सके तो अपनी राय देने के लिए छोटा सा कमेंट जरूर कर दीजिए। तो सबसे पहले हम आते हैं कि जनाब अमेरिकी जो है ना सदर ट्रम्प साहब ने ना एक कोई तकरीब थी जिसमें गालबन खालिस दूध जो है ना भैंस गायों का, हाँ वो जो है ना स्कूल के बच्चों को देने की तकरीब थी कोई, उसमें जो है ना वो कह रहे थे कि जो है ना मैं जो है पूरी जिम्मेदारी से ये बात कह सकता हूँ कि ईरान ने जो है ना मुजाहिदीन का जो कत्ले आम है वो बंद कर दिया, ये नहीं मुसद्दका जो है ना उन्होंने कहा कि मोतबर जराए से। और उन्होंने फिर वो सुल्तानी एक था ना जो मुजाहिदों में यानी कि पकड़ा गया है, तो उसको सजाए फांसी की सजा जो है ना ईरान ने देनी थी, तो उन्होंने कहा कि उसका नाम भी लिया और कहा कि उसकी सजा भी रुक गई है, जो कि बहुत अच्छी बात है। तो जनाब इन चीज़ों से ये पता चलता है कि ईरान के बारे में वो यू टर्न ले रहे हैं, मुझे ऐसा लग रहा है। मैंने आपको पहले भी बताया था कि ना जो है ना ट्रम्प साहब जो है ना वो जाहिर है उन्होंने शुरू से ही ऐसा कहा है ना कि वो जो है ना जंगे रुकवाने वाले हैं, तो हो सकता है मे भी हो सकता है, देखिए अब वेनेजुएला में भी कि उसने कोशिश की कम से कम नुकसान हो, तो मुझे लगता है। और दूसरा ये कि जनाब ये जो है ना अब जो है अमेरिका ने अपनी फौजें भी निकाली, और ऐसी तैयारियां तो ऐसे हैं जैसे अब हुआ कि कब हुआ हमला हुआ जी ईरान पे, और ईरान भी आगे से खासा तगड़ा हो गया। ईरान ने आपको पता है कि मुख्तलिफ ममालिक को पैगामात भी भिजवा दिए थे, जो अरब ममालिक हैं जिनकी यानी कि जो फिजाई हदूद है वो इस्तेमाल होनी थी, तो तमाम को मुतला कर दिया कि भाई जिसने भी अमेरिका को जो है ना मतलब सहूलत जो है ना दी तो मैं उस पे भी हमला कर दूंगा। तो इस पे जनाब सऊदी अरब का जो मीडिया है वो ये बता रहा है कि सऊदी अरब ने बिल्कुल मना कर दिया है, बिल्कुल अपनी स्पेस जो है ना एयर स्पेस इस्तेमाल करने से मना कर दिया, और उन्होंने जो है ना ईरान को भी यकीन दहानी करवा दिया कि जो है ना मेरी सरजमीन जो है ना आपके खिलाफ इस्तेमाल नहीं होगी। तो ये भी जो है ना हो रहा है इस के पीछे मामला। और इसके साथ आपको पता है कि कतर का जो अमीर है उसका भी उनसे भी राब्ता हुआ है ना पाकिस्तानी वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब का, तो उन्होंने बातें जो मंजरेआम पे आती है वो तो बहुत कम होती है, लेकिन जो अंदर अंदर होती हैं वो बहुत ज्यादा था। और इनमें सबसे जो मुझे बात लगी है ना वो जो जुगाड़ जो मैंने अपने थंबनेल पे लिखा है, तो वो ये देखें कि आपको जो स्टीव विटकॉफ हैं जो कि नुमाइंदा खसूसी हैं, यानी कि बहुत खास, हाँ हम ये कह सकते हैं कि जनाब ट्रंप के जो खास और खास बंदे हैं ना हमारे रीजन के लिए, तो वो जनाब उनके बेटे जो है ना जैकॉफ ऐसे विटकॉफ है ऐसे कुछ नाम है उनका, तो उनका आपको पता है कि वर्ल्ड रिवॉल्ट्री जो फाइनेंशियल है उस कंपनी का जो मुआहदा है पाकिस्तान के साथ, आपको पता है कि एक डेढ़ दिन पहले जो है ना पाकिस्तान में आए हुए थे, और उन्होंने वजीर आजम से मुलाकात की है और आर्मी चीफ से भी मुलाकात की है और इसहाक डार से भी बात की है, यानी कि इस मुआहदे के मामले में। लेकिन हाँ पर्दे के पीछे क्या होता है ये भी तो पता होना चाहिए। तो वो जो है ना उनकी देखिए उनके साथ पाकिस्तान ने एक मुआहदा कर लिया है, ये जो एक यानी कि जदीद जो अब जाहिर है कि टेक्नोलॉजी का जमाना जो है उस बारे में है ये, लेकिन इस बारे में तफसील भी फिर कभी बताऊंगी मैं आपको। तो वो जनाब देखें कि वो कौन है, स्टीव विटकॉफ का बेटा है जनाब। और दूसरी तरफ बिलाल साकिब जो कि क्रिप्टो करेंसी वाले, हाँ जो पाकिस्तान में उन्होंने वजीर मुमलिकत का मेरे ख्याल में ओहदा भी दिया हुआ है, तो उसके जो दोस्त हैं वो जो है ना वो जनाब है इसहाक डार का बेटा जो है उसका बड़ा दोस्त है। और आपको पता है बिलाल साकिब जो है ना वो समझ ले कि ट्रम्प साहब के करीबी, हाँ उनके बेटे के साथ उनकी दोस्ती है और उनके घर में आना जाना वगैरह है, तो इस तरह से ये राब्ते जो है ना हाँ वो होंगे, और ताकि ईरान पे जो है ना कोई हमला ना हो। पाकिस्तान जनाब बिल्कुल पूरी तरह से कोशिश कर रहा है कि हमारे जो इलाके में जंग ना हो, तो इसके पीछे भी कौन है, हाँ ये तो
بتانے کی ضرورت بھی نہیں ہے, آپ میرے خیال میں بالکل اچھی طرح سے جان گئے ہوں گے جناب. تو ہمارے آرمی چیف, ہاں تو یہ جو ہے نا ایسا بہت زیادہ امید ہے, اور ایسا میرے خیال میں ہو بھی سکتا ہے کہ پاکستان جو ہے نا اب کی دفعہ بھی, پچھلی دفعہ جیسے جون میں جنگ رکوائی تھی پاکستان نے, تو اب کی دفعہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہماری جو سفارتکاری ہے ہماری, کیا دوسرے عرب ممالک کی بھی, وہ بھی کام آ جائے, مجھے ایسا لگتا ہے. کیونکہ ٹرمپ صاحب اتنے بھولے تو ہیں نہیں, وہ بڑے سمجھدار ہیں, اور وہ جو ہے نا صرف جو نیتن یاہو جو ہے نا اس کے کہنے پہ نہیں جائے, کیونکہ ظاہر ہے ایران کو اگر نقصان پہنچتا ہے تو اس کا سب سے زیادہ فائدہ کس کو ہوگا؟ اسرائیل کو ہوگا, امریکہ کو کس چیز کا فائدہ جناب. تو دیکھنا یہ ہے کہ اب کیا ہوتا ہے. تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ حملہ جو ہے نا وہ نا مارنے سے زیادہ ڈرانے والے ہیں, مجھے ایسا لگتا ہے, کیونکہ وہ ایک خالص بزنس مین ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ یہ جو ہے نا کچھ انشاءاللہ اللہ کرے گا معاملہ ٹھنڈا ہو جائے. لیکن ایران کی جو حکومت ہے وہ بہت کمزور ہو چکی ہے. میں نے آپ کو بتایا ہے کہ اگر یہ مظاہرے بھی ختم ہو جاتے ہیں, جو کہ کافی حد تک حکومت نے جو قابو بھی پا لی ہے, تو ہو سکتا ہے کہ اس کے بعد بھی یہ حکومت جو ہے نا کس طرح سروائیو کر کے, یہ ظاہر ہے انہیں جو ہے ان پہ اتنی پابندیاں جو ہیں, تو اللہ ہی خیر کرے. اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بتاؤں گی کہ جناب علیمہ خانم نے جو ہے نا بالکل مکر گئی ہے. انہوں نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا جو یہ 8 فروری کا احتجاج تھا نا, یہ تو جی عمران خان کی کال بھی نہیں ہے, اور نہ ہی پی ٹی آئی والوں کی, یہ تو تحفظ آئین پاکستان والوں کی یہ کال ہے. تو اس طرح سے جناب انہوں نے عمران خان کے چاہنے والے جو ہے نا ان کے دلوں کو توڑ دیا, ان کو دھچکا پڑا ہے. ظاہر سی بات ہے عمران خان کے چاہنے والوں کی کوئی کمی نہیں ہے, بہت بڑی تعداد میں جناب عمران خان کو چاہنے والے ہیں. تو وہ جناب مایوس ہوئے ہیں. تو ظاہر ہی اب کون نکلے گا؟ محمود اچکزئی کے کہنے پہ مجھے نہیں لگتا کہ کوئی زیادہ لوگ نکلیں گے. پی ٹی آئی جو ہے نا وہ ظاہر ہے بہت سے جو زیادہ لوگ نکلتے ہیں احتجاج کے لیے وہ عمران خان کے جو سمجھ لے کے چاہنے والے ہیں وہ نکلتے ہیں. تو یہ ان کی بات جب سنی ہے علیمہ خانم کی, تو میرا نہیں خیال کہ وہ نکلیں گے, مجھے ایسا لگتا ہے. تو اس کے علاوہ جج وغیرہ کی بات ہے, لیکن میرے خیال میں نہیں کرنی چاہیے, کیونکہ جج صاحب نے جو کہا ہے نا کہ دعا کریں کہ ہم سب آزاد ہو جائیں, تو اس پہ بات نہیں کرنی چاہیے دلیہ پہ, مجھے ایسا لگتا ہے. اس کے ساتھ جناب میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ جو یعنی کہ مولانا فضل الرحمان صاحب ہے, انہوں نے بڑی باتیں کی ہیں جناب. انہوں نے جو زبردست باتیں کی ہیں نا, یقین جانے دل باغ و بہار ہو گیا ہے. اور انہوں نے دیکھو پہلی دفعہ علماء کرام جو ہے نا وہ یقین جانے, یعنی کہ ایسے لوگ کہتے ہیں نا کہ جو ہے نا ایک لشکر نکلے گا, اور یہ انہوں نے بالکل صحیح بتایا کہ جو دہشت گرد تو ہیں لیکن وہ کہتے ہیں نا قاری ہیں, حافظ ہیں, لیکن ان کے گلوں میں قرآن ہے. اور جو یعنی کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے جو باتیں کی ہیں نا, میرا دل کرتا ہے میں آپ کو بھی سنوا دوں. بہت اچھی باتیں کی ہیں, اور میرے خیال میں پاکستانیوں کا دل جو ہے نا وہ موہ لیے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب ایک بڑے ہی جہاں دیدہ اور میرے خیال میں عالم فاضل انسان ہے, اللہ انہیں لمبی زندگی دے. اور انہوں نے بڑی اچھی باتیں کی ہیں, یقین کریں ان کی باتیں سن کے بہت اچھا لگا ہے. اور اس سے لگا ہے کہ وہ جو ہے نا پاکستان میں جو حالات ہیں, جو انہوں نے باتیں کی ہیں, ان کو سن کے میرے خیال میں پاکستان کے یا افغانستان کے جو بھی عالم ہیں سچے پکے, جن کے دلوں میں ایمان بسا ہوا ہے, جن کے گلوں میں نہیں دلوں میں ایمان بسا ہوا ہے, تو وہ میرے خیال میں ان معاملات کو ضرور سمجھیں گے جو کہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے کی ہیں. بڑی اچھی باتیں کی ہیں, تو میرے خیال میں اسے اپریشیٹ کرنا چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ جناب پاکستان تو اپنی پوری کوشش کر ہی رہا ہے, لیکن اس میں جو ہے نا جن کا کردار ہے نا وہ اللہ انہیں لمبی زندگی دے, اور اللہ کرے ہمارے ہمسایوں میں امن اور سکون رہے. مجھے یقین جانے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کی باتیں سن کے بہت ہی اچھا لگا ہے کہ وہ واقعی جس قدر بردباری سے, جس قدر خوبصورتی سے باتیں کرتے ہیں, اللہ انہیں اور لمبی زندگی ہے. مجھے ایسا لگتا ہے. آپ کو کیسا لگتا ہے بتائیے گا ضرور, ہاں کامنٹس ضرور کیجیے گا. اللہ حافظ.